अस्सलामुअलैकुम। इन्फॉर्मेटिव 92 में आप दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। करोड़ों अरबों खरबों बार दरूद पाक नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर आप भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक दफ़ा दरूद पाक पढ़ लें। और आपसे दरख्वास्त है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़री। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या महबूब रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही या रसूलल्लाह इंजुर हालना या हबीबल्लाह इस्मा क़ालना इन्नना फी बहरिहिम मुग़रक़ून ख़ुज़ यदी साहिलना अश्क़ालना या रसूलल्लाह इंजुर हालना इस्मा क़ालना इन्नना फी बहरिहिम मुग़रक़ून ख़ुज़ यदी साहिलना अश्क़ालना। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका सय्यदी या महबूब रब्बिल। अच्छा हाँ सर पढ़ गया सहाबिका या सय्यदी सलातु वस्सलाम अला आलिका व सहाबिका या हबीब सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या हबीब सलातु वस्सलाम या रसूलल्लाह वाला सहाबिका या सय्यदी।
سيدي يا رسول صلى الله على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. محمد صاحب التواجب والمراجع والمراقب والانضاف والوراء والوباء اسمه مكتوب امره الله والقلم سيدنا مقدس مهدي المطهر ولا هرم الشمس تجاه صدر المنانون في الورى مصباح الظلام شفيع الامامسه الله وسيمه جبريل مركبه والمراجز وحسن مطلوبه والمطلوب سيد المرسلين عيسى غريبين رحمة الله المستقيم سراج السالكين مصباح القراء والغرباء سيد الثقلين نبي العالم سيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين رب المشرقين ورب المغربين اسلم على حسين جد حسين جد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول يا سيدي يلا ارجع ارجع حرك يا زايد حرك يا زايد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا سيدي حطها في الأخضر وديها للعمود الثاني بيساف حرك يلا زايد حرك يلا يا زايد يا زايد يا زايد حرك بس يا بيت سبب حاجة نعم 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 حجي حجي وانا برقد كذا يا زول حرك الزول يا سيد سيد حج بريد بريد بالنسبة لسيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم
وانا واقف انا. يلا يا زاهر يا زاهر لا توقف. بيتزا بيتزا. माफी के साथ बाबा दूर कैसे जाने